अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। तो आइए सुनते हैं आज की वीडियो में एक खौफनाक कहानी। सिलसिला कोहे मारकल्ला रात के वक्त अजीब हैबतनाक मंजर पेश कर रहा था। हालांकि इस वक्त इस्लामाबाद में सिर्फ 9 बजे थे। कौन कह सकता है कि ये वो हरी भरी पहाड़ियाँ हैं जो दिन की रोशनी में इस शहर के बासियों की निगाहों को ठंडक देती हैं, तो दूसरी तरफ सियाहों को मैवे हैरत में मुब्तला कर देती हैं। स्याह पहाड़ियाँ और स्याह आसमान तकरीबन एक ही दिखाई देता अगर खिज़ां ज़दा अक्टूबर और आखिरी तारीखों का जर्द मध्यम चांद अपनी पीली ना तमाम रोशनी से तारीकी कम करने की कोशिश ना करता। ताहम इस कोशिश में मारगल्ला आसमान और चांद का अजीबो गरीब इम्तजाज पैदा हो चला था, जो माहौल की पुरस्रारियत को लम्हा बलम्हा बढ़ा रहा था। उनीज़ा ग्रैंड कैबिन हाईएस्ट में खिड़की वाली सीट पर बैठी इस नज़ारे का बगौर मुआयना कर रही थी। ज़बान पर दुरूद शरीफ का विर्द जारी था। इस्लामाबाद में कराची की बनिस्बत इस वक्त से ही रश कम होने लगता है और यही बात कराची वालों को अजीब लगती है। शायद यही वजह थी कि उनीज़ा पर यह वक्त गरां गुजर रहा था। सिर्फ वो ही नहीं बल्कि हाईएस्ट में बैठी हर लड़की का यही हाल था। फिर स्याह पहाड़ियाँ जिसके टेढ़े मेढ़े उतार चढ़ाव किसी ड्रोनी फिल्म का मंजर पेश कर रहे थे। अब बेचारे कराची वालों का क्या कसूर, जिन्होंने पहाड़ियों के नाम पर सिर्फ कटी पहाड़ी देखी है, जहाँ पर कभी दंगा फसाद, कभी लूटमार जारी होती है, तो कभी बारिश के ज़मानों में सैलाबी रेले आधे कराची को ज़ेरे आब ले आते हैं, तो कभी इसके शहरियों को वक्त मिला तो ग़ुरूब आफ्ताब देख लिया, वो भी अगर सामने ऊंची बिल्डिंग की तामीर ने रही सही पहाड़ी को ना छुपाया हो तो। ये कराची की एक मारूफ इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी की कुल 45 तालिबात पर मुश्तमिल ग्रुप था। सब यूनिवर्सिटी की तरफ से टूर के लिए आई थीं। टूर गाइड, इंचार्ज और 2 लेक्चरार और एक डॉक्टर की सरबराही में 5 हाईएस्ट पर मुश्तमिल ये कारवां मंजिल मकसूद की तरफ रवां दवां था। कराची से शुमाली जात इलाकों का सफ़र बजरिया ट्रेन से किया जाए तो ज़्यादातर रावलपिंडी रेलवे स्टेशन पर उतारा जाता है और फिर वहाँ से इस्लामाबाद का सफ़र बजरिया गाड़ी, कोस्टर वगैरह से तय किया जाता है। इस्लामाबाद में अपनी मर्ज़ी का पड़ाव फिर आगे आज़ाद कश्मीर, नारान कागान की तरफ बढ़ा जा सकता है, लेकिन पाकिस्तान में ट्रेनें अमूमन मुकर्ररा वक्त पर नहीं पहुंचती। यही कुछ आज इन तालिबात के साथ हुआ। ट्रेन की ताख़ीर के बाइस इन सब को इस्लामाबाद पहुंचने में देर हो गई। इस वक्त कराची के शोरो गुल और चहल पहल की बनिस्बत इस्लामाबाद का हद दर्जा सुकून इन सब के लिए थोड़े डर की वजह बना हुआ था। क्या मुसीबत है यार, कब इस्लामाबाद पहुंचेंगे? ये अनाबिया थी, उनीज़ा के बचपन की दोस्त और क्लास फेलो। पता नहीं यार, मुख्तसर जवाब मिला। तुम्हें कुछ पता भी होता है उनीज़ा? अनाबिया बेजारियत से बोली। मेरी कमर अकड़ गई है बैठे बैठे, 2 टुकड़ों में बढ़ जाएगी। डोंट वरी डियर, अभी कुछ देर में पहुंचने वाले हैं। लुक द गूगल मैप। अगली सीट पर बैठी अर्शी ने अपना मोबाइल फ़ोन आगे करते हुए कहा। बस दुआ करो खैरियत से पहुंच जाएं, वैसे भी इतने काले पहाड़ों को देखकर घबराहट हो रही है। उनीज़ा ने सहमे हुए लहजे में कहा। हाँ भाई, मैडम को इन काले पहाड़ों से कोई भूत निकलता हुआ दिखाई देगा? पीछे से वरीशा ने हाँक लगाई। उनीज़ा को बहुत गुस्सा आया, लेकिन वो चुप रही, क्योंकि वरीशा और एमन से उलझने का कोई फ़ायदा न था। ये दोनों भी इसी के साथ क्लास में थीं, लेकिन दोनों को उनीज़ा से पता नहीं क्यों अल्लाह वास्ते का बैर था। शायद अनीज़ा एक लोअर मिडल तबके से ताल्लुक़ रखने वाली लड़की थी, जिसने अपनी मेहनत और काबिलियत से न सिर्फ इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी में दाखिला लिया, बल्कि बदस्तूर 3 साल से टॉप 3 में रह रही थी। इसके बरक्स वरीशा और एमन हाई फाई प्रोफाइल तबके से ताल्लुक़ रखने वाली लड़कियां थीं। निचले तबके से एक लड़की आकर इन्हें मात करे, कैसे गवारा था। नतीजा ये हुआ कि अनीज़ा की सेहत पर तो कोई असर न पड़ा, लेकिन वरीशा और एमन की तालीमी कारकर्दगी का ग्राफ नीचे आ गया। वाकई हसद हासिद को दीमक की तरह खा जाता है, लेकिन शायद ये बात इन दोनों की समझ में ना आती थी। वो कोई मौका हाथ से जाने न देती थी कि कब उनीज़ा की दिल आज़ारी करें। अनीज़ा इनकी हर बात को इग्नोर करती,
کیونکہ سب ان جیسے نہیں ہوتے. جیسے کہ عرشی، وہ بھی ہائی پروفائل طبقے سے تعلق رکھتی تھی لیکن اس کے باوجود ملنسار طبیعت کی مالک تھی. اوہو انیزا یار، ان دونوں کی باتوں کو سیریس نہ لو، یہ تو ہیں ہی تم سے جیلس. میں سیریس نہیں لیتی ان کی باتوں کو یار، بس اس وقت اس طرح کی باتیں نہیں کرنی چاہیے تھیں. ڈر لگتا ہے کہ وہ ایسی باتیں ہنسی مذاق میں لے جاتی ہیں. ایسا نہیں کرنا چاہیے. چھوڑو انیزا ان کو. میں تو کہتی ہوں ایک بار سامنا ہو ہی جائے ان کا بھوتوں سے، پھر لگے گا پتہ ان کو. شش، ایسا نہیں کہتے، بری بات. یہ کہہ کر انیزا ایک بار پھر کھڑکی سے باہر دیکھنے لگی اور درود شریف کا ورد جاری کر دیا. کچھ دیر بعد ہوٹل پہنچ جانے کا اعلان کر دیا گیا. دی ونٹیج کیسل کے نام سے ہوٹل سیکٹر E11 میں موجود تھا. 5 منزلہ خوبصورت، مضبوط اور قدیم طرز کے ڈیزائن پر بنی یہ عمارت اپنی مثال آپ تھی. وسیع لاؤنج، خوش اخلاق عملہ، خوبصورت راہداری، کشادہ کمروں پر مشتمل یہ ہوٹل بلا شبہ بہترین تھا. میڈم ہادیہ کی سربراہی میں لڑکیوں کو روم الاٹ کر دیے گئے. ہر کمرے میں 5 سے 6 لڑکیوں کو ٹھہرایا گیا. اس ہوٹل کے 3 کمرے پہلے ہی ٹورسٹ نے بک کیے ہوئے تھے، اس لیے باقی کمرے لڑکیوں کو دے دیے گئے. یہاں صرف 2 راتوں کا پڑاؤ تھا، پھر اگلی منزل مظفر آباد آزاد کشمیر تھی. انیزا، انابیہ اور عرشی کو 4تھی منزل پر کمرہ الاٹ ہوا تھا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انیزا نے پڑھ کر چابی سے دروازہ کھولا اور السلام علیکم کہتی ہوئی کمرے میں داخل ہو گئی. پیچھے انابیہ اور عرشی بھی بیگز لی آئیں. انیزا، یہ خالی کمرے میں سلام کی کیا تک بنتی ہے؟ عرشی نے پوچھا. امی نے سکھایا ہے یار، کہیں بھی جاؤ سلام کرو، خاص کر خالی کمروں میں. ہمیں نہیں پتا کہ اس دنیا میں اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی وہ مخلوقات بھی موجود ہیں جن کو صرف جانور دیکھ اور سن سکتے ہیں، لیکن انسان نہیں. ان میں اچھی اور بری دونوں مخلوقات ہیں. سلام کرنے سے فائدہ یہ ہے کہ اچھی مخلوق جواب دیتی ہے تو نقصان نہیں پہنچاتی، اور بری مخلوق اگر جواب نہیں دیتی تو اللہ کے نام کی برکت سے اس جگہ ٹھہر نہیں پاتی. واؤ، کتنا بڑا روم ہے، بیوٹیفل. وریشا اچانک کمرے میں داخل ہوئی. پیچھے اس کے ایمن بھی تھی. ڈیئر وریشا، اس روم کے لوگ تو بالکل پسند نہیں آئے، ایمن نے مذاق اڑانے والے انداز میں کہا. تم دونوں یہاں کیسے؟ انابیہ کا پارا ہائی ہو گیا. او ہیلو انیزا کی چمچی، ایمن نے کہا. اپنی خوشی سے نہیں آئے ہیں، میڈم ہادیہ نے ہمیں زبردستی تم لوگوں کے ساتھ ڈال دیا، ورنہ تم لوگوں کے ساتھ کون رہنا پسند کرے گا؟ اچھا، اس کا مطلب ہے میڈم ہادیہ نے تم لوگوں کو صحیح طرح سے اوقات یاد دلائی ہے، انابیہ نے ہنستے ہوئے کہا. اس سے پہلے لڑائی جھگڑا ہوتا، انیزا نے معاملہ ٹھنڈا کر دیا. ان کا یہ روم کارنر روم تھا جہاں سے کھڑکیوں سے اسلام آباد بھیما مارگلہ کی پہاڑیوں کے خوبصورت منظر فراہم کرتا تھا. اسلام آباد کے ہوٹلز میں کارنر رومز کی قیمت زیادہ ہوتی ہے. اس کمرے میں ڈبل بیڈ کے علاوہ 3 سلیپنگ کاؤچز چادر اور تکیوں کے ساتھ فراہم کیے گئے تھے. واش روم، الماریاں، بڑا سنگھار میز اور خاص بات کمرے کی چوڑی کھڑکی. وریشا نے داخل ہوتے ہی اپنا شولڈر بیگ بیڈ پر پھینک دیا. میں تو یہاں اوپر بیڈ پر سوؤں گی، وہ اصل میں مجھے زمین یا چارپائی پر سونے کی عادت نہیں ہے. مجھے بھی. ایمن بھی بیڈ کی دوسری سائڈ پر بیٹھ گئی. یہ کیا بدتمیزی ہے، اٹھو یہاں سے، انابیہ نے ایمن کو ہاتھ سے پکڑ کر اٹھاتے ہوئے کہا. پہلے ہم آئے تھے. ارے جانے دو انابیہ، ہمیں سلیپنگ کاؤچز پر سونے میں کوئی مسئلہ تو نہیں ہے نا، تو پھر ہم تینوں سو جائیں گے، صرف 2 راتوں کی تو بات ہے. انیزا نے آگے بڑھ کر انابیہ سے کہا. ہاں ٹھیک کہہ رہی ہو تم. وریشا اور ایمن نے ایک دوسرے کی طرف فاتحانہ انداز میں دیکھا. اتنے میں میڈم ہادیہ نے 5ویں منزل پر موجود ڈائننگ روم میں ڈنر کا بلاوا بھیج دیا. ٹھیک آدھے گھنٹے بعد وہ سب اور دیگر طالبات ڈائننگ ہال میں موجود تھیں. پرتکلف ضیافت کے بعد سب کو اگلے دن کی بریفنگ دی گئی اور ٹور پوائنٹ کے بارے میں آگاہ کر دیا گیا. مختصر بریفنگ کے بعد لڑکیاں اپنے اپنے کمروں میں چلی گئیں. السلام علیکم. انیزا کمرے میں دوبارہ داخل ہوئی. وعلیکم السلام انیزا بی بی. پیچھے سے وریشا اور ایمن کی آواز بلند ہوئی اور پھر بھونڈے انداز سے دونوں ہنسنے لگیں. شرم آنی چاہیے تم لوگوں کو، عرشی نے پیچھے سے آتے ہوئے کہا. اب سلام کا بھی مذاق بنا رہی ہو؟ یہ کہتے ہوئے وہ جلدی سے کمرے میں چلی گئی. انیزا، پتہ ہے
सामने मैडम हादिया ठहरी हुई हैं। अनाबिया ने वरीशा को सुनाने के लिए जानबूझकर ऊंची आवाज में कहा, थैंक्स गॉड, मैडम हादिया के होते हुए कभी कोई बदतमीजी नहीं हो सकती। अक्टूबर में इस्लामाबाद का मौसम खिज़ां रसीदा और मोतदल रहता है। अमूमन दिन में गर्मी होती है लेकिन रात में कदरे ठंडक होती है। खुश्क और ठंडी हवा का बसेरा था। कभी कभी नीले पीले नारंगी खिज़ां रसीदा पत्तों की खड़खड़ाहट रात में माहौल को पुरअसरार बना देती है। शुमाली इलाका जात खिज़ां की खूबसूरती में लंदन के बाद दुनिया भर में दूसरे नंबर पर आता है। इसीलिए तालिबात की फरमाइश पर यह टूर अक्टूबर में रखा गया था। ठंड के बाइस अलमारी से कंबल निकाल दिए गए लेकिन एक कंबल कम पड़ गया। वरीशा और एमन तो कंबलों में दुबक गईं। मैं नीचे जाकर कंबल मंगवाती हूँ। फ़ोन किया है काउंटर पर लेकिन कोई फ़ोन नहीं उठा रहा। अनीज़ा ने उठते हुए कहा, ठहरो, मैं भी साथ चलती हूँ। अनाबिया भी उसके साथ उठी। अकेले ना जाओ, अनजान शहर है, मैं चलती हूँ तुम्हारे साथ। फिर वो दोनों कमरे से बाहर निकल गईं। दोनों ने शॉलों को मजबूती से अपने गिर्द लपेटा हुआ था। इतना बड़ा होटल, लेकिन पता नहीं क्यों अनीज़ा को अनजानी सी बेचैनी थी। राहदारी में सन्नाटा था। वो दोनों लाउंज में काउंटर पर पहुंच गईं। काउंटर का बंदा नया था, शायद नाइट ड्यूटी पर आया था। एक्सक्यूज़ मी, अनीज़ा ने कहा। जी मैडम, मेरे लायक कोई खिदमत हो? हमारे रूम में एक ब्लैंकेट कम है, बराए करम वो भिजवा दें। अनाबिया ने कहा। ओके मैम, रूम नंबर प्लीज़। 4th फ्लोर, रूम नंबर 19। अनीज़ा ने बताया। जी, रूम नंबर 19? आप लोग रूम 19 में ठहरे हुए हैं? वो बंदा जैसे घबरा गया। अनीज़ा और अनाबिया भी उसकी हालत गौर से देखने लगी। जी हाँ, रूम नंबर 19। क्यों, क्या हुआ? कोई मसला है क्या? वो बंदा अभी कुछ बोलने ही लगा था कि इतने में होटल का मैनेजर आ गया। क्या हुआ अब्दुल? सर, ये दोनों मैडम रूम नंबर 19 में हैं और एक कंबल इन्हें चाहिए, उसने डरे सहमे लहजे में कहा। तो क्या मसला है? मैडम, आप अपने रूम में तशरीफ़ ले जाएं, अब्दुल अभी ब्लैंकेट ले आएगा। सर लेकिन सर, अब्दुल जैसे डर सा गया। हाँ तो क्या हुआ? मैनेजर ने आंखें निकाल कर अब्दुल को गौर से देखते हुए कहा। अनीज़ा का दिमाग इसी बात पे अटक गया। उसे लग रहा था कि जैसे ये कोई बात छुपाने की कोशिश कर रहे हैं। थोड़ी देर में वो अपने कमरे में पहुंच गई। उसने हस्बे आदत फिर सलाम करके दरवाज़ा खोला और अंदर दाखिल हुई। अनीज़ा यार, अब तो कमरे में सब मौजूद हैं। अनाबिया बोली। ध्यान नहीं रहा। चलो कोई बात नहीं, सलाम करना तो अच्छी बात है ना। अम्मी कहती हैं कि सलाम करके दाखिल होने से वो बलियात जो बाहर से आपके साथ आ रही हों, वो सलाम करने से घर के दरवाजे के बाहर रुक जाती हैं और घर में दाखिल नहीं हो पाती, चाहे वो कमरा हो या घर। वरीशा और एमन मुंह पर कंबल ताने बेखबर सो रही थी। अर्शी शायद अंदर वॉशरूम में थी। थोड़ी देर बाद दरवाजे पर दस्तक हुई। बाहर अब्दुल कंबल लिए खड़ा था। अनीज़ा ने कंबल लिया। अब्दुल कंबल देखकर आनन फानन ऐसे भागा जैसे कोई जिन या आसेब देख लिया हो। बड़ी ही अजीब हरकत लग रही थी। अनाबिया और अर्शी सो चुकी थी। अनीज़ा नमाज़े इशा से फारिग होकर वहीं जानिमाज़ पर बैठी दुआएं पढ़ रही थी। ये उसका मामूल था। इशा की नमाज के बाद देर तक वो मुख्तलिफ दुआएं पढ़ती थी। यकायक उसे महसूस हुआ कि जैसे कमरे में कोई और भी मौजूद है। अनीज़ा का गला खुश्क होने लगा। उसने चारों ओर नज़रें दौड़ाईं लेकिन कोई नज़र न आया। फिर उसकी नज़रें खिड़की पर पड़ीं। उसने उठकर उन खिड़कियों पर दबीज पर्दे सिरका दिए। बाहर सन्नाटा था। स्ट्रीट लाइट की पीली रोशनी थी। हू का आलम और काले पहाड़ माहौल को हैबतनाक बना रहे थे। बेहतर यही था कि पर्दे ढांप दिए जाएं। वह पर्दे सिरका कर जैसे ही मुड़ी तो ऊपर का सांस ऊपर रह गया। दरवाजे के पास अजीबुल खलकत मखलूक सफ़ेद लिबादा पहने खड़ी थी। वो बार बार दरवाजे के साथ लगकर खड़ी होती और फिर आगे बढ़ने की कोशिश करती, लेकिन आगे बढ़ ना पाती। कुछ लम्हों के लिए अनीज़ा साकिन हो गई। इसकी हालत ऐसी थी कि काटो तो बदन में लहू नहीं। जुबान तालू से चिपकने लगी। जैसे ही उस अजीबुल खलकत मखलूक ने उसे देखा, उसने अपने बाजू फैलाने शुरू कर दिए, लेकिन यूं लगता था कि जैसे वो इसकी तरफ बाजू तो फैला रही है लेकिन फैला नहीं पा रही। यकायक उसे अपने पीछे से चीखने की आवाज़ें आईं।
पीछे मुड़कर देखा तो ये वरीशा और ऐमन थीं जो उठ चुकी थीं और इस मखलूक को देखकर चीखें मार रही थीं। यकायक इस मखलूक ने उन दोनों की तरफ बढ़ना शुरू कर दिया। हैरत अंगेज बात यह थी कि इस असना में अनाबिया और अर्शी की आंख ना खुली, बल्कि वो तो ऐसे सो रही थीं कि जैसे उन्हें कोई आवाज ही नहीं आ रही हो। अनीसा को महसूस हुआ कि वो जागती आंखों से कोई खौफनाक ख्वाब देख रही है। उसने अपनी हिम्मत यकजा करके आयतल कुर्सी का बाआवाज़े बुलंद विर्द शुरू कर दिया। वरीशा और ऐमन की तरफ बढ़ती वो मखलूक यकलख्त रुक गई और दोबारा दरवाजे का और फिर थोड़ा आगे चक्कर काटने लगी, पर वो कुछ कर नहीं पा रही थी। अनीसा, अनीसा उठो। अनाबिया ने उसे उठाया और अनीसा जैसे होश में आ गई। तुम जाए नमाज पर ही सो गई थी क्या? स्लीपिंग काउच पर क्यों नहीं आई? अर्शी ने फिक्रमंद लहजे में पूछा। अनीसा फटी फटी आंखों से चारों तरफ देख रही थी। उसे समझ नहीं आ रहा था कि अभी जो इसने देखा वो ख्वाब थी या हकीकत। वो हाथ के इशारे से दरवाजे की तरफ इशारा करने लगी। वहाँ वो है। अनीसा हकलाने लगी। अनीसा, मेरी तरफ देखो, वहाँ कोई नहीं है। रिलैक्स, कुछ नहीं हुआ है। चलो उठो, शाबाश। अनाबिया ने उसे पकड़कर उठाया। अर्शी ने ग्लास में पानी पिलाया। अभी सो जाओ, नींद की दुआ पढ़ो और सो जाओ। अनाबिया ने उससे पूछना मुनासिब ना समझा और उसे सुला दिया। अगली सुबह अनीसा उठी। अनाबिया और अर्शी मौजूद थे। वरीशा और ऐमन कहाँ हैं? अनीसा ने बेताबी से पूछा। वो डाइनिंग हॉल चली गई हैं। हम तुम्हारे उठने का इंतज़ार कर रहे थे। अब कैसी है तबीयत तुम्हारी अनीसा? बेहतर है अनाबिया। गुड, तो मैडम नहा धोकर तैयार हो जाएं, नाश्ता लग चुका है, अर्शी ने कहा। वो तीनों तैयार होकर बाहर आ गईं। डाइनिंग हॉल में भी अनीसा की नज़रें वरीशा और ऐमन को ढूंढती रहीं, लेकिन वो नज़र ना आई। नाश्ते से फारिग होकर तालिबात को दामने को रावल डैम की सैर के लिए ले जाया गया। अनीसा का दिल नहीं लग रहा था। वो बहुत खोई खोई सी थी, शायद रात के वाक़े में उलझी हुई थी। अनाबिया और अर्शी हत्तुल इम्कान उसे बहलाती फिर रही थी। शाम तक वापसी हुई तो पता चला कि अनीसा को अनाबिया और अर्शी समेत मैडम हादिया के रूम में शेयर दिया गया है। मैडम हादिया ने उनका लंच भी अपने कमरे में मंगवा लिया था। पूछने पर बताया गया कि एक कपल को कॉर्नर का बड़ा रूम चाहिए था, इसलिए इनको मैडम हादिया के रूम में शिफ्ट कर दिया गया है और रूम कपल को दे दिया गया है। नीज़ दूसरा इंकिशाफ ये हुआ कि वरीशा और ऐमन को अचानक तबीयत ख़राब होने की वजह से दूसरी लेक्चरार के हमरा कराची वापस भेज दिया गया है। बाकी ग्रुप टूर मुकम्मल करेगा। ग्रुप अपना टूर मुकम्मल करके 10 दिन बाद वापस कराची पहुंच चुका था। अनीसा भी इस वाक़े को बुरा ख्वाब समझकर भुला चुकी थी। 1-2 दिन बाद दोबारा क्लासेस भी शुरू हो गईं, लेकिन वरीशा और ऐमन अभी भी नहीं आ रही थी। तकरीबन 2 हफ्ते बाद दोनों ने क्लास में आना शुरू किया। हम यहाँ बैठ सकते हैं? कैंटीन में अनीसा, अनाबिया और अर्शी तीनों इकट्ठी बैठी थीं, तभी वरीशा और ऐमन आ गईं। आज इनकी आवाज़ों में वो गरूर और तकब्बुर नहीं था। बिल्कुल क्यों नहीं, अनीसा ने शाइस्तगी से कहा। वो दोनों बैठ गईं। कुछ देर खामोशी के बाद वरीशा ने बोलना शुरू किया। अनीसा, यार समझ नहीं आता कि बात कहाँ से शुरू करूँ। उसने धीमे लहजे में बोलना शुरू किया। यार, तुम्हारा शुक्रिया अदा करना चाहती थी हम दोनों कि तुम्हारे सलाम करने और कलाम पाक पढ़ने की आदत ने हमें बचा लिया, वरना हम तुम्हारे सामने जिंदा ना बैठी होती। क्या मतलब, खुलकर तो बताओ। अनीसा, उस रात जब हम इस्लामाबाद में चौथी मंजिल कमरा नंबर 19 में ठहरे थे ना, तो तुम्हें याद है कि तुम और अनाबिया कंबल लेने नीचे गई थी? हाँ, तो तुम दोनों के जाने के बाद अर्शी वॉशरूम चली गई। हमने तुम तीनों को मज़ा चखाने का प्लान बनाया, इसलिए अर्शी के जाते ही हमने अपने बिस्तर छोड़े, कंबलों को इस तरह से सेट किया कि तुम लोग धोखा खा जाओ कि हम दोनों सो रही हैं। हम सफ़ेद चादरें लेकर वहीं कॉरिडोर की एक दीवार की ओट में हो गई थी। तुम दोनों जैसे ही कमरे में आई तो पीछे बंदा कंबल लेकर आ गया। हमारा प्लान डिले हो गया। फिर हमने 1 घंटा वहीं रुकने का इरादा किया ताकि तुम लोग सो जाओ। हम सफ़ेद चादरें ओढ़कर, बाल खोलकर कमरा नंबर 19 के दरवाजे पर आए। हमारा इरादा था कि दरवाज़ा बचाएंगे, तुम लोग खोलोगे, अनीसा डर जाएगी।
لیکن جب وہاں گئے تو وہاں پہلے ہی سے کوئی سفید چادر اوڑھے کھڑا تھا۔ ہم سمجھے کہ دوسرے کمرے کی لڑکیوں نے بھی اسی شرارت کا پلان بنایا ہوگا۔ یہ سوچ کر کہ اب تو اور مزہ آئے گا، ایمن نے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھ دیا، یہ کہتے ہوئے کہ تم بھی ہماری طرح ڈرانے آئی ہو۔ ہاں یار، میں نے ہاتھ رکھا۔ ایمن نے پھر اپنی بات شروع کی۔ وہی زندگی کی میری بہانہ غلطی تھی، یہ دیکھو میرا ہاتھ۔ یہ کہتے ہوئے ایمن نے اپنا ہاتھ آگے بڑھایا، اس کے ہاتھ پر آبلے پڑے ہوئے تھے۔ جانتی ہو انیزہ، ایمن روحانسی ہو کر بولی، مجھے لگا کہ میں نے تندور میں ہاتھ دے دیا ہو۔ وہ مخلوق چادر میں لپٹی ہوئی مڑی۔ اف اللہ، کیا تھی وہ عجیب الخلقت مخلوق۔ ہم دونوں کے پاؤں کچھ لمحے کے لیے جم گئے، پھر ہم گرتے پڑتے ایک دوسرے کے سہارے سے راہداری میں بھاگے، لیکن بھاگا ہی نہیں جا رہا تھا۔ ہمارے پاؤں من بھاری ہو رہے تھے۔ وہ مخلوق وہیں کھڑی رہی۔ اسے بیان کرنا کم از کم ہمارے بس میں نہیں ہے، بس اتنا یاد ہے کہ اس نے اپنے بازو ہماری طرف پھیلانے شروع کر دیے تھے۔ یقین کرو ہم دعائیں پڑھنا بھول چکے تھے، کچھ یاد نہیں آ رہا تھا۔ پھر لگا کہ دور سے تمہاری آیت الکرسی پڑھنے کی آواز آ رہی ہے۔ اس مخلوق نے بازو ہٹا لیے، ہماری آوازیں جو گھٹ گئی تھی نہ جانے کیسے لوٹ آئیں۔ ہم گرتی پڑتی تیسری منزل پہنچی، وہاں کمرے کو نوک کر کے گھس گئیں۔ میڈم ہادیہ کو بھی بلوایا گیا۔ ہم دونوں کو تیز بخار ہو گیا۔ میڈم ہادیہ کو ہم نے سب کچھ بتا دیا، لیکن دوسری طالبات کی غیر موجودگی میں۔ فرسٹ ایڈ کے بعد میڈم ہادیہ نے ہمیں فوراً کراچی واپس روانہ کر دیا، کیونکہ میرے ہاتھ کی بہت بری حالت تھی، اور وہاں ہوٹل میں خرابی طبیعت کا بہانہ بنا دیا۔ کسی کو نہیں معلوم کہ ہمارے ساتھ کیا ہوا، بس تم سے سوری کرنے آئے تھے اور تھینک یو بھی بولنا تھا۔ وریشا اور ایمن بات ختم کر کے چلی گئیں۔ انیزہ سوالیہ نشان بن گئی، اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اس بات پر کیسے رد عمل دے۔ انابیہ، عرشی، انیزہ نے دونوں کو مخاطب کیا، سچ سچ بتانا، میڈم ہادیہ نے تمہیں یہ سب بتا دیا تھا؟ پلیز مجھ سے نہ چھپانا۔ کچھ دیر سکون طاری رہا۔ انیزہ، یہ سچ ہے، اور یہ بھی سچ ہے کہ میڈم ہادیہ نے ان دونوں پر بیتنے والی اس خوفناک رات کا احوال بھی ہمیں بتا دیا تھا۔ اس صبح کو ہمیں معلوم ہو گیا تھا کہ وریشا اور ایمن دونوں بیڈ پر نہیں ہیں، اور شاید رات بھر بھی نہیں تھیں۔ اس انکشاف کے بعد ہمیں پریشانی لاحق ہوئی کہ کہیں کوئی مسئلہ ہو گیا تو الٹا ہم پر ہی نہ الزام آ جائے، تو میں پھر عرشی کو تمہارے پاس چھوڑ کر میڈم ہادیہ کو یہ بتانے گئی۔ میں نے میڈم ہادیہ سے کہا کہ وریشا اور ایمن کمبلوں کے نیچے تکیے رکھ کر غائب ہیں۔ تب انہوں نے مجھے ساری بات بتائی اور یہ بھی کہا کہ میں باقی طالبات سے کوئی ذکر نہ کروں، ورنہ خوف و ہراس پھیل جائے گا۔ صرف عرشی میری ہمراز تھی۔ ہم نے تمہیں اس لیے نہیں بتایا کہ اس رات ہم تمہاری خوفزدہ حالت دیکھ چکے تھے اور تمہیں مزید پریشان نہیں کرنا چاہ رہے تھے۔ ہمیں یہ بھی اندازہ ہو گیا تھا کہ شاید تمہیں کوئی اندیکھے وجود کا احساس ہو رہا ہے، جبھی تم بآواز بلند آیت الکرسی پڑھ رہی تھی۔ ہم دونوں تمہاری آواز پر اٹھیں تو دیکھا تم تو جائے نماز پر لیٹی ہوئی اونچی اونچی آواز میں آیت الکرسی کا ورد کر رہی ہو۔ ہم نے تمہیں اٹھایا، لیکن کوئی بات کرنا مناسب نہ سمجھی۔ اتنے میں عرشی کا موبائل بج اٹھا اور وہ موبائل کان سے لگا کر اٹھ کر چلی گئی۔ انابیہ، تمہیں پھر بھی مجھے یہ سب بتا دینا چاہیے تھا نا؟ انیزہ نے کہا۔ یار انیزہ، بچپن سے تمہارے ساتھ ہوں، تمہاری ہر اچھی اور بری عادت اور باتوں سے واقف بھی ہوں۔ میں یہ بھی جانتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ اپنے بعض بندوں کو یہ صلاحیت دیتا ہے کہ انہیں اس طرح کی مخلوقات کا غیر محسوس طریقے سے احساس ہونے لگتا ہے، یا ہونے والے واقعات کو لے کر چھٹی حس کا بیدار ہونا، تمہارا ہائی ایس میں بے چین ہونا، نیند میں آیت الکرسی کا ورد کرنا۔ یقیناً کوئی ایسی بات دیکھی ہوگی نا تم نے، شاید اللہ تعالیٰ کے انہی بندوں میں سے تم بھی ایک ہو۔ انابیہ گہری سوچوں میں تھی۔ انیزہ نے پہلے کچھ بولنا چاہا، پھر یہ سوچ کر چپ ہو گئی کہ کہیں انابیہ گھبرا نہ جائے۔ شاید تم ٹھیک کہہ رہی ہو انابیہ، انیزہ نے کہا۔ شاید اللہ تعالیٰ نے مجھے ان کی مدد کا ایک ذریعہ بنایا ہو۔ بس اتنا کہوں گی کہ جو کچھ بھی ہوا وہ میں نے خوابیدہ حالت میں دیکھا، بس آگے کچھ نہ پوچھنا۔ وہ دونوں چپ چاپ چائے پینے لگیں۔
کچھ فاصلے پر بیٹھی میڈم ہادیہ جو کینٹین چائے پینے کے لیے آ گئی تھیں، غیر ارادی طور پر ان کی سب باتیں سن رہی تھیں۔ ان کے ذہن میں پچھلے ہفتے کے اس ہولناک انکشاف کو سوچ کر لرزہ اٹھا جو انہوں نے اپنے تک محدود رکھا اور انابیہ کو بھی نہ بتایا۔ چوتھی منزل کمرہ نمبر 19 پہلے ہی سے آسیب زدہ مشہور تھا، تاہم یہ بات انہیں معلوم نہ تھی۔ اس رات ایک کمرے کی کمی کے باعث ہوٹل کے مینیجر نے اپنی نااہلی چھپانے کے لیے اس کمرے کو الاٹ کر دیا تھا۔ وریشا اور ایمن پر گزرنے والے اس سانحے کے بعد انہوں نے خود تحقیقات کی تو وہاں کے ملازم عبدل نے نام نہ ظاہر کرنے کی شرط پر یہ سارا بھید کھول کر رکھ دیا۔ تبھی انہوں نے فوراً بتائے بغیر بہانے سے ان تینوں لڑکیوں کو اپنے کمرے میں منتقل کروا لیا اور عہد کر لیا کہ وہ تینوں لڑکیوں کو کبھی اس بارے میں نہیں بتائیں گی ورنہ خوف و ہراس پھیل جائے گا۔ ان تمام باتوں سے بالاتر ایک بات جس پر شاید ہی کسی نے غور کیا ہو، بڑے بوڑھے صحیح کہتے ہیں، ہمارا مذہب بھی سلام کرنے کا حکم دیتا ہے۔ انیزہ کی امی نے خالی کمروں اور خالی گھروں میں جانے پر سلام کر کے جانے کی تلقین کی تھی۔ یہ السلام علیکم کی ہی برکت تھی کہ وہ مخلوق دوبارہ اس کمرے میں داخل نہیں ہو پا رہی تھی۔ لڑکیاں تو کمرے میں چلی گئیں، تاہم وہ آسیبی مخلوق جو ساتھ آئی تھی وہ وہیں دروازے پر رک گئی، جو بعد ازاں وریشا اور ایمن کو اسی دروازے پر کھڑی نظر آئی۔ میڈم ہادیہ نے ساری باتوں کو سوچتے ہوئے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا کہ اس رات ان کی طالبات اس سلام کی برکت سے اس آسیبی مخلوق سے محفوظ رہیں۔